बुलेटिन के आगाज पर खबर शामिल करें। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के अहाते में पीटीआई वकला का खावर मानिका पर हमला। पीटीआई वकला ने खावर मानिका को थप्पड़ मारे। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं ज़ीशान सैयद से जानते हैं। ज़ीशान बताएगा क्या वाक़या है ये? जी बिल्कुल, ये बुशरा बीबी के साबिक शोहर खावर मानिका आज अदालत में पेश हुए क्योंकि गैर शरई निकाह का फैसला सुनाना था अदालत ने, और वहाँ भी उनकी जानिब से बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के हवाले से गैर शाइस्ता अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, जिसपे उस वक्त वकला ने उनको रोकने की कोशिश की और उनको कहा कि तमीज़ से बात करे, जो भी कहना है। लेकिन खावर मानिका जो है वो कमरे अदालत में इनसे मुतल्लिक नाजिबा अल्फाज का इस्तेमाल करते रहे, जिस पर जैसे ही वो अदालत ने वक्फा कर दिया और जब खावर मानिका बाहर आ गई तो पीटीआई वकला ने उन पर हमला किया। कारकुनान और वकला ने उसको जो है वो थप्पड़ रसीद के और फिर खावर मानिका को दीगर वकला ने बचाया और वो वहां से रवाना हो गई। जी ठीक है ज़ीशान, बहुत शुक्रिया आपका। नवाज शरीफ पार्टी सदारत संभालते ही मुतहरिक हो गए हैं। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बजट से मुतालिक मुशावरती इजलास, वफाकी वज़रा समेत वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और पार्टी की सीनियर क़यादत शरीक है। इजलास में वफाकी बजट पर मुशावरत की जा रही है। वज़ीर आला पंजाब भी सूबाई बजट के हवाले से मुशावरत करेंगे। मज़ीद जान लेते हैं वकास गौरी से। वकास बताएगा इजलास का एजेंडा क्या है? आज बिल्कुल मुस्लिम लीग नून के नौ मुंतखब सदर मियाँ नवाज शरीफ जो हैं, गुज़िश्ता रोज़ उनकी सदारत की तौसीक की गई थी जनरल कौंसिल के इजलास में। उसके बाद से वो इंतहाई मुतहर्रिक दिखाई देते हैं। आज उनकी ज़ेर सदारत बतौर सदर जो है वो इजलास जाती उमरा में मुनक्किद किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मुश्तरका तौर पर इजलास की सदारत कर रहे हैं। इजलास में कौमी और पंजाब के बजट के हवाले से मियाँ नवाज शरीफ अपने सियासी और इंतज़ामी तजर्बे की बुनियाद पर गाइडलाइन जो हैं वो दे रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ, वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ भी इजलास में शरीक हैं। इजलास में आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक सदर मुस्लिम लीग नून मियाँ नवाज शरीफ का कहना है कि आइंदा बजट में आवाम को हकीकी रिलीफ देने के लिए जो है वो काम किए जाना ज़रूरी है, ताकि मुस्लिम लीग नून जो है वो अपना तशक्कुस जो है उसको अवामी खिदमत का उसको बरकरार रख सके। इसके अलावा मुख्तलिफ वफाकी वज़रा और महकमों से ब्रीफिंग भी ली जा रही है कि किस तरह वो आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दे सकते हैं आइंदा बजट में। जी ठीक है वकास, बहुत शुक्रिया आपका। बानी पीटीआई को जजेस से रिलीफ मिलने के हवाले से वज़ीर आज़म के खदशात गलत नहीं। पीटीआई सरबरा के सहूलतकारों में साकिब निसार शामिल हैं। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं बानी पीटीआई का सोशल मीडिया अकाउंट अडियाला जेल से चलाया जा रहा है। पीटीआई इस वक्त कन्फ्यूजन का शिकार है। शेख मुजीब वाली पोस्ट के 24 घंटे बाद तक खामोशी इख्तियार की गई। बानी पीटीआई इक़्तिदार की हवस में मुल्क तबाह करना चाहते हैं। आगे बढ़े और बात करें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुग़वी शायर अहमद फराज बाज़ियाबी केस की समाअत हुई। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने इंकशाफ किया कि शायर अहमद फरहाद आज़ाद कश्मीर पुलिस की हिरासत में है। थाना ढीरकोट की रिपोर्ट भी अदालत में पेश कर दी गई है। समाअत के दौरान वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ भी अदालत में पेश हुए। तफसीलात जानते हैं ज़ीशान सैयद से। ज़ीशान बताएगा। जी बिल्कुल, शायर अहमद फरहाद 15 दिन बाद तकरीबन बाजियाबी के मराहल में अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि अहमद फरहाद जो है वो आज़ाद कश्मीर के पुलिस के साथ है और जो FIR आज अदालत के सामने पेश किया, 15 दिन पहले अहमद फरहाद को उनके घर से उठाया गया था, लेकिन आज जो आज़ाद कश्मीर की ढीरकोट थाने में जो FIR दर्ज है वो आज 29 मई का ये मुकदमा दर्ज किया गया और उसमें कहा गया कि अहमद फरहाद कश्मीर जा रहे थे। चेक पोस्ट पर उन्होंने पुलिस के साथ तमीजी की और उनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं था, इस वजह से पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया। ताहम अदालत ने उनकी जो फैमिली है उनको कहा कि आप आज़ाद कश्मीर से उनको बाजियाब कराए। आज़ाद कश्मीर से उनको बाजियाब कराया गया है। ज़ीशान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अदालती कार्रवाई नशर न करने के पेमरा नोटिफिकेशन के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई। लाहौर हाई कोर्ट ने केस को इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर कर लिया। फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। अदालत ने समाअत के लिए लार्जर बेंच बनाने की सिफारिश भी कर दी। केस चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भिजवा दिया।
सियासी जमातों को इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने का कानून लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर और सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब की जानिब से दरख्वास्त जमा कराई गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सियासी जमातें आर्टिकल 17 के तहत इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराती हैं। इलेक्शन एक्ट की दफ़ा 94 और 201 समेत मुतअद्दिद दफ़ात आइन से मुतसादिम हैं। अदालत इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किया गया नोटिस कलअदम करार दे। अदालत पीटीआई को बल्ले का निशान अलॉट करने का हुक्म भी दे। सदर आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर और दीगर के खिलाफ जाली बैंक अकाउंट केस की समाअत हुई। अदालत ने सदर आसिफ जरदारी के खिलाफ केस दाखिल दफ्तर कर दिया। बैंकिंग कोर्ट कराची ने सदर पाकिस्तान के वकील की इस्तस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली। समाअत 9 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। और अब मईशत की बात करें तो आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में मंदी का रुझान है। मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम होने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में 6 रुपये 50 पैसे फी लीटर कमी मुतवक्की है। वज़ीर आज़म की हिदायत पर वज़ारत ख़ज़ाना नई कीमतों का ऐलान 1 जून को करेगी। बात करें बलूचिस्तान में तुर्बत से कोयटा जाने वाली कोच को वाशिक के करीब हादसे से जाबहक अफराद की तादाद 28 हो गई है। 20 अफराद जख्मी भी हुए हैं। जाबहक अफराद में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। जिला इंतजामिया के मुताबिक लाशें और जख्मी सिविल अस्पताल बसीमा मुंतकिल कर दिए गए हैं। शदीद जख्मियों को कोयटा रेफर कर दिया गया। जनूबी पंजाब में बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन। सोईवाला में ना दहिंदा ज़राई ट्यूबवेल सारिफ की जानिब से मज़ामत। पुलिस की मदद से ट्रांसफार्मर और बिजली तंसीबात उतार ली गई। कराची के इलाके के माड़ी में ताजिर से भत्ता तलब करने वाला गिरफ्तार। मुलजिम ने 50 लाख भत्ते की पर्ची और पिस्तौल की गोलियां घर भेजी। व्हाट्सएप पर धमकियां भी दी। और लाहौर के अलहमरा हॉल की पार्किंग में गाड़ी के लॉक तोड़कर कीमती सामान चुराने वाला मुलजिम गिरफ्तार। 2 अदद लैपटॉप, 2 कैमरे और दीगर सामान बरामद, मालिक के हवाले। खबर शामिल करें, मुल्क भर में बिजली का शॉर्टफॉल 5710 मेगावाट तक पहुंच गया। शॉर्टफॉल के बायस 8 घंटे तक लोड शेडिंग जारी है। बिजली की पैदावार 19,990 मेगावाट है। तर्जुमान पावर डिवीजन के मुताबिक लाइन लॉसेस वाले इलाकों में 12 से 14 घंटे की लोड शेडिंग की जा रही है। इस हवाले से मजीद तफसीलात अशफाक मुगल से जानेंगे। अशफाक, बताइएगा। जी बिल्कुल, जैसे गर्मी की शिद्दत में तेजी आई है उसके साथ ही बिजली का शॉर्टफॉल जो है उसमें भी जो है वो तेजी आई है और बिजली का शॉर्टफॉल इस वक्त 5710 मेगावाट तक पहुंच चुका है। इस वक्त बिजली की तलब की बात करें तो ये तलब जो है बढ़कर 25,700 मेगावाट तक पहुंची है, जबकि बिजली की पैदावार में कमी हुई है गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान। और बताया जा रहा है कि इस वक्त बिजली की मजमूई तौर पर पैदावार 19,990 मेगावाट है, जबकि पन बिजली ज़राए से 6,000 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। सरकारी थर्मल पावर प्लांट से जो है वो 999 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, जबकि निजी शोबे के जो बिजली घर है यानी IPP से बिजली की पैदावार की जो मजमूई तौर पर है वो 8,780 मेगावाट है। इस तरह विंड पावर प्लांट से जो है 890 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, जबकि सोलर पावर प्लांट से जो है वो 200 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। इस तरह जो है न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो है 3000 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है। इस शॉर्टफॉल को पूरा करने के लिए जो है वो 8 घंटे तक बिजली की लोड शेडिंग की जा रही है, जबकि जहां जहां लाइन लॉसेस ज्यादा है जिन इलाकों में वहां बिजली की लोड शेडिंग का दौरानिया ज्यादा है। और ये बहुत शुक्रिया आपका। मौसम की बात की जाए तो मुल्क भर में शदीद गर्मी की लहर बरकरार है। सूरज आसमान से मुसलसल आग बरसा रहा है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर और कराची समेत मुख्तलिफ शहरों में आंधी और झक्कड़ चलने का खदशा है। महकमा मौसमियात की 1 जून तक कराची में शदीद गर्मी और हीट वेव की पेशगोई है। आज दर्जा हरारत 42 डिग्री तक जाने का इम्कान है। मजीद जान लेते हैं कराची से सुमैया खुर्शीद हमें अपडेट करेंगी। लाहौर में फाखरा खलील, इस्लामाबाद से आमना जंजुआ और कोयटा से मोहम्मद हनीफ बाज़ई हमें अपडेट करेंगे। सबसे पहले रुख कर लेते हैं इस्लामाबाद का। आमना जंजुआ हमारे साथ मौजूद हैं। आमना, बताएगा कि आज मुल्क भर में मौसम कैसा रहेगा और इस्लामाबाद में आज दर्जा हरारत कितना है?
جی بالکل، ملک کے بیشتر علاقے اس وقت گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ اسلام آباد کی اگر بات کریں تو اسلام آباد میں آج بھی موسم صاف ہے، تیز دھوپ ہے، شدید گرمی محسوس ہو رہی ہے اس وقت۔ دن کے اوقات میں درجات کی اگر بات کریں تو دن میں دوپہر کے ٹائم خاص طور پر درجات میں مزید اضافہ ہوگا۔ آج 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ سے زیادہ اسلام آباد میں درجات بڑھنے کے امکانات ہیں، جبکہ شام کے اوقات کی بات کریں تو محکمہ موسمیات نے شام کے اوقات میں اسلام آباد میں آج تیز ہوائیں اور آندھی چلنے کے ساتھ ساتھ گرج چمک کے ساتھ بارش کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ پنجاب کی اگر بات کریں تو پنجاب کی بیشتر اضلاع میں میدانی علاقوں میں، خاص طور پر جنوبی علاقوں کی بات کریں تو وہاں پر دن کے اوقات میں درجات میں اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا۔ جبکہ خطہ پٹھوار کی بات کی جائے تو ان علاقوں میں شام کے اوقات میں تیز ہوائیں چلنے کے ساتھ ساتھ بارش کے بھی امکانات ہیں۔ ملکہ پہاڑی علاقوں میں بھی آج مطلب آلود رہنے کے ساتھ ساتھ گرج چمک کے ساتھ محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ جی ٹھیک ہے آمنہ، آپ ساتھ ہی رہے گا۔ کراچی کی صورتحال جان لیتے ہیں سمیہ خورشید سے۔ بتائیے گا سمیہ کہ کراچی کا آج کا موسم کیسا ہے؟ شہر قائد میں آج صبح سے ہی گرمی کا راج برقرار ہے اور آئندہ 24 گھنٹوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے آج سے ہیٹ ویو الرٹ جاری کیا ہوا ہے کراچی میں، جو کہ 1 جون تک یہ ہیٹ ویو جاری رہے گا اور کراچی کا جو درجہ حرارت ہے وہ 40 سے 42 کے درمیان رہنے کا امکان ہے، جبکہ آج کم سے کم درجہ حرارت 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 75% ریکارڈ ہوا ہے۔ جہاں شدید گرمی کی لہر ہے اور ہیٹ ویو ہونے کا امکان ہے تو وہیں کراچی میں ہوائیں بھی چلتی رہیں گی۔ اس وقت مغربی سمت سے 20 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں اور یہ جو گرمی کی لہر ہے یہ 1 جون تک برقرار رہے گی۔ ہیٹ ویو جو کیمپس لگے ہیں، اگر آپ کی طبیعت خراب ہو تو آپ فوراً ہیٹ کیمپ میں جائیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ساتھ پانی کی بوٹل ضرور رکھیں۔ پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ ہیٹ ویو سے کسی حد تک بچا جا سکے۔ ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے۔ کراچی سے سمیہ خورشید ہمارے ساتھ ہیں، آپ ساتھ ہی رہے گا۔ لاہور کا رخ کر لیتے ہیں۔ فاقرہ بتائے گا کہ آج لاہور کا درجہ حرارت کتنا ہے اور میکسیمم کتنا جا سکتا ہے؟ آگ برساتا سورج چلچلاتی دھوپ، چرند پرند شہری سب گرمی کی شدت سے نڈال ہو رہے ہیں۔ چبھن بھری گرمی کی شدت کی لہر مسلسل برقرار ہے، جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آ رہی ہے۔ اگر درجہ حرارت کی بات کرتے ہیں تو شہر کا جو کم سے کم درجہ حرارت ہے 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے 46 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کے امکان ہے۔ ضرورت سے زیادہ بڑھتے ہوئے ٹمپریچر کی وجہ سے گرمی کی لہر جو مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آ رہی۔ اس وقت جو موجودہ ٹمپریچر ہے 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ہوائیں چلنے کے باوجود بھی گرمی کی لہر اور حبس جو مسلسل بڑھتی جا رہی ہے اور لو بھی گرم ہوائیں چلنے سے لو بھی مسلسل محسوس کی جا رہی ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 21% ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 28 مئی سے بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ جو بارشوں کے بعد ہے موسم بہتری کی طرف جائے گا۔ پی ڈی ایم اے کی جانب سے ہیٹ ویو کا بھی الرٹ جاری کیا گیا تھا۔ شہری کو یہ بھی ہدایت کی گئی تھی کہ ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے غیر ضروری سفر سے گریز کرے، خاص طور پر اپنا خیال رکھے تاکہ جتنا ہو سکے گرمی کی شدت سے بچا جا سکے اور ٹھنڈی مشروبات کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور تاکہ گرمی کی شدت اور ہیٹ ویو سے بچا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے فاقرہ، ساتھ ہی رہے گا۔ کوئٹہ کا رخ کر لیتے ہیں۔ محمد حنیف بازئی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حنیف بتائے گا کہ آج کیسا موسم ہے کوئٹہ میں؟ آنے والے دنوں میں بہتری کی کوئی امکانات ہے؟ جی بالکل، کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں گرمی کا شدید لہر جو ہے وہ تاحال برقرار ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے تربت میں آج درجہ حرارت جو ہے وہ 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا۔ اسی کے ساتھ سبی میں 48 جبکہ نوکینڈی میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا۔ جبکہ اگر کوئٹہ کی بات کی جائے تو کوئٹہ شہر میں اس وقت درجہ حرارت جو ہے وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے کوئٹہ شہر میں درجہ حرارت جو ہے وہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا۔ اسی کے ساتھ محکمہ موسمیات نے کے مطابق بلوچستان کے شمالی اضلاع میں تیز ہواؤں کا بھی جو ہے وہ چلنے کا امکان ظاہر کیا۔ اس وقت کوئٹہ شہر میں جو ہے وہ 10 کلومیٹر پر آور جو ہے وہ ہوائیں چل رہی۔ اسی کے ساتھ ماہرین نے شہریوں کو گرمی سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ پانی اور اسی کے ساتھ ٹھنڈے مشروبات پینے کا جو ہے وہ ہدایت کی۔ اسی کے ساتھ سرف ڈالنے کی بھی جو ہے وہ ہدایت کی ہے۔ جی زیادہ سے زیادہ پانی اور ٹھنڈے مشروبات پینے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ملک بھر میں ہی تمام شہروں سے ہمارے نمائندگان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کراچی سے سمیہ خورشید تھیں، اسلام آباد سے آمنہ جنجوعہ، لاہور سے فاقرہ خلیل اور کوئٹہ سے حنیف بازئی ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ تمام نمائندگان کا بہت شکریہ۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ MQM پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی اور کامران ٹسوری پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ جب بھی ہم ان کے سامنے کوئی انیشیٹو رکھتے ہیں الحمدللہ یہ فوری طور پہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں اور عملی طور پر
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایسا سیٹ اپ اس وقت یہاں دے دیا ہے پورے پاکستان میں کہ ان کے لیے کوئی بڑا ایشو نہیں ہوتا اس کو امپلیمنٹ کرنا. جیسا کہ خالد بھائی نے بتایا آئی ٹی کے 50,000 بچے جو گورنر ہاؤس میں پڑھ رہے ہیں. جس طرح باقی انیشیٹوز ہم آگے بڑھاتے جا رہے ہیں اور کرتے جا رہے ہیں اسی طرح اب کوئی بچہ اسکول میں بھوکا نہیں جائے گا انشاءاللہ تعالی. کھلانے والی ذات اللہ کی ہے. لیکن ایک سروے جو میں نے کل سے اور اب تک معلومات لی تو مجھے یہ سن کے بڑی حیرت ہوئی کہ ایسے بھی بچے ہیں جنہوں نے پچھلے 1.5 سال سے دودھ ہی نہیں پیا ہے. وہ ماں نے جس نے بتایا میں حیران ہو گیا کہ جو بچے 1.5-2 سال سے دودھ ہی نہیں پیا مہنگائی کی وجہ سے اور کسی نے 6 مہینے سے انڈا نہیں کھایا ہے اور یہ وہ بچہ ہے جس کی عمر جو ہے وہ 5 سے 6 سال 7 سال 6 سال کے بچے. تو میں سوچ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے خالد بھائی کے دل میں ڈالا. میں نے اور خالد بھائی نے جب بشیر فاروقی صاحب سے بات کی تو اس کو نام بھی مولانا بشیر فاروقی صاحب نے اور افضل چامڑیا بھائی نے کہا کہ اس کو آپ گورنر انیشیٹو کے تحت فری بریک فاسٹ بچوں کی نشو نما کے لیے اس کا ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں. پہلے مرحلے میں ہم 100 اسکولوں سے شروع کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو بھی اسکول پورے کراچی اور سندھ میں اپنی رجسٹریشن ہمارے پاس کروائے گا ہم اس اسکول کو بھی اس پروگرام میں شامل کر لیں گے. تو انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے. اس میں میں مخیر حضرات سے بھی اپیل کروں گا کہ وہ سیلانی ٹرسٹ کا بشیر فاروقی صاحب کا اس میں ہاتھ بٹائیں. میں نے بھی ذاتی حیثیت میں بشیر بھائی سے کچھ بات کی ہے انشاءاللہ اس کو بھی پورا کریں گے اور بھی اپنے دوستوں سے